अस्सलाम वालेकुम प्यारे पाकिस्तानियों, जैसा कि मैंने आपको एक हफ़्ता पहले ख़बर दे दी थी कि परवेज़ खटक साहब के इस्टेब्लिशमेंट के साथ बैकडोर रवाबत है। ये बैकडोर रवाबत में है, बैकडोर चैनल पीटीआई का चल रहा है। किसी किस्म में अगर कोई सोचता है कि इनके बैकडोर रवाबत नहीं, तो ये बात सरासर गलत है। और अभी आपने देखा कि परवेज़ खटक साहब ने अंदिया दे दिया कि विद इन नो टाइम लाइक 48 घंटे मज़ीद उनके मुताबिक बचे हैं, जिसके अंदर इन्हें गवर्नमेंट चेंज होने के समरात आम लोगों को नज़र आना शुरू हो जाएंगे। तो जो लोग बात कर रहे थे कि पीटीआई हवा में तीर चला रही है और पीटीआई का कोई तल्लुक इस्तवार नहीं इस्टेब्लिशमेंट के साथ, तो वो लोग ये जान लें कि पीटीआई एक नेशनल लेवल की जमात है और इसको टोटली इग्नोर करना नहायत नामुनासिब होगा। और ऐसा सोचना भी नामुनासिब होगा क्योंकि पीटीआई की वो जमात जिसकी सीटें 140-45 से ऊपर थीं, जिसको गवर्नमेंट से आपने निकाला, और 80 सीटों वाली जमात, 60 सीटों वाली जमात और 2, 4, 5 सीटों वाली जमातों ने मिलकर हुकूमत तश्कील दी और बमुश्किल ये हुकूमत स्टेबिलिटी की तरफ जा रही है। बमुश्किल ये गवर्नमेंट अपने दिन पूरे कर रही है, यहाँ तक कि इनको अपने ही वज़ीर ख़जाना बदलने पड़े। खैर, वज़ीर ख़जाना इन्होंने क्यों बदला, ये एक अलग बहस है। वीडियो मुकम्मल करते चले जाएं और मैं आगे आपको एंड में बताऊंगा कि ऐसी क्या नौबत आई कि मुफ्ती इस्माइल साहब को घर जाना पड़ा। इंशाल्लाह इसी वीडियो में मैं आपका ये कॉन्सेप्ट भी क्लियर करता चला जाऊँगा। अभी जैसा कि मैं पिछले 2 हफ्ते से बार बार आपको कहता चला जा रहा हूँ कि गवर्नमेंट की बैकडोर रवाबत कायम है और परवेज़ खटक साहब इसमें पेश हैं। परवेज़ खटक साहब अपना 100% दे रहे हैं कि किसी तरह से जो उनके बैकडोर रवाबत हैं वो इस्तवार रहें और जो इस्टेब्लिशमेंट है वो इस मुल्क की जो सूरत हाल को देखते हुए न्यूट्रल होने का दावा करते, जैसा कि डीजी आईएसपीआर ने अपने एक प्रेस रिलीज़ में, प्रेस कॉन्फ्रेंस में, जब वो सहाफ़ियों से रस्मी गुफ्तगू कर रहे थे क्वेश्चन आंसर के सेगमेंट में, उन्होंने बोला कि जो फ़ौज है वो इस वक्त न्यूट्रल है, उसका सियासत से कुछ लेना देना नहीं। अगर अफवाज पाकिस्तान इस वक्त न्यूट्रल है तो हम सब देख सकते हैं, इट्स क्लियर ओपन एंड शट केस, जो जिस तरीके से इमरान खान को घर भेजा गया, जो उसके ऊपर विक्टिम कार्ड जो उसके पास इस वक्त है और जो चल रहा है खान साहब के पास, खान साहब जिसको जगह जगह पे कैश कर रहे हैं, जगह जगह पे देखें। पॉलिटिक्स इज़ ऑल अबाउट हाज़िर दिमागी। आप में से कौन हाज़िर दिमाग है? आप सिचुएशंस को किस तरह लेके चलते हैं, सिचुएशंस को किस तरह टैकल करते हैं, हालात को अपने हिसाब से कैसे मोड़ते हैं। इट्स ऑल अबाउट दैट। तो मैं आपको बार बार ये बावर कराता चलूँ कि जो अगर आप लोग समझते हैं कि नेशनल लेवल की जो पार्टी है वो इस्टेब्लिशमेंट से राब्ते में नहीं, तो ये एक बात कुछ समझ में नहीं आती। और दूसरे नंबर पे फैसल जावेद ने एक बड़े मज़े की बात की है कि करक में उनका एक जलसा था। फैसल जावेद साहब कहते हैं कि इमरान खान साहब की डील तय हो गई है और जो डील तय हुई है वो हमारी इस्टेब्लिशमेंट के साथ तो नहीं, लेकिन आम आवाम के साथ उनकी डील डन हो गई है, जिसमें जल्द ही हम इमरान खान साहब को अगला वज़ीर आज़म कुछ हफ़्तों में देखेंगे। दूसरी तरफ जो असम्बलियाँ तहवील करने की बात की गई है, असम्बलियाँ तहलील करने की बात की गई है, ये भी एक तरह से इंडिया है। ये लास्ट स्टेप होगा पीटीआई की जानिब से कि पीटीआई के जो लोग हैं वो इस्टेब्लिशमेंट से ऑब्वियसली ग्रीन सिग्नल मिलेगा तो ये गो हेड जाएंगे, क्योंकि इतनी बड़ी जमात है, अगर वो स्ट्राइक डाउन करती है, अगर लाखों का मजमा लेके चली जाती है, तो ये मुल्क के लिए कुछ मुनासिब ना होगा। अच्छी बात है अगर इदारे न्यूट्रल हैं, और अगर न्यूट्रल होते हैं और ये पीटीआई और पीएमएलएन ग्राउंड में दोबारा जाते हैं, जो मुझे नहीं लगता कि जाएंगे, और अगर जाने का फ़ैसला अच्छे तरीके से करते हैं ना, शायद इनकी कुछ इज़्ज़त रह जाए, कुछ वोट और कुछ सीटें ये निकालने में कामयाब हो जाएं। इसके साथ साथ जो मरीम नवाज़ साहब की जो ऑडियो लीक हुई है, उससे रिलेटेड मैं आपको बताता चलूँ कि बहुत से लोग सवाल कर रहे हैं कि जो आधा प्लांट है ये कैसे आया। जो आधा प्लांट है, क्योंकि 3-4 साल से जो पीटीआई है उन्होंने तो टोटल बैन किया हुआ है ना, कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून हो या पीपल्स पार्टी हो या इवन पीटीआई क्यों ना हो, इंडिया से किसी भी किस्म का ट्रेड बंद किया गया था पाकिस्तान की जानब। और उसकी वजह ये थी जो कश्मीर में आर्टिकल 3 जो 65 और जो दूसरा आर्टिकल लगा था उसको रिमूव जो किया गया था, जिसके तहत कश्मीरियों की जो हक़ खुद जो सालमियत है, जो कश्मीरियों का स्पेशल स्टेटस है,
وہ جو چینج کیا گیا تھا اس کی وجہ سے پاکستان کے اندر جو ایک رد عمل سامنے آیا تھا، اور پرائم منسٹر عمران خان، جس کو یہودی ایجنٹ بھی ہم لوگ کہتے تھے، جس کو یہودی ایجنٹ مولانا فضل الرحمان کہتے تھے، جس کو یہودی ایجنٹ اور امریکہ کا اعلی کار پیپلز پارٹی اور نون لیگ والے لوگ کہتے تھے، اس اعلی کار نے انڈیا سے کسی بھی قسم کا ٹریڈ روابط ختم کر کے دکھا دیا کہ وہ اعلی کار نہیں ہے۔ اور اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جو آڈیو سامنے آئی، یہ آج کی آڈیو نہیں ہے، یہ آڈیو ممکنہ طور پر کچھ مہینے پرانی بھی ہو سکتی ہے۔ تو یہ جو ان کے پاس آدھا سامان آیا اور عین ممکن ہے پورا سامان آ چکا ہو، کیونکہ یہ ویڈیو بہت پرانی ہے۔ بہت سے لوگ مجھے کمنٹ سیکشن میں یا بہت سے لوگ مجھے ٹیکسٹ میسیج میں پوچھ رہے تھے کہ بھائی جان بات آپ کرنے والی کریں، کیسے سامان آ سکتا ہے؟ تو یہ جو آپ کی میں ایک بات عقل میں لاتا چلوں، ذہن میں لاتا چلوں، آپ کے گوش گزار کرتا چلوں، آپ نے نوٹس کیا ہے کہ جب پی ایم ایل این کی گورنمنٹ آتی ہے پاکستان کے اندر تو اچانک بھارت کے طیارے پاکستان کے ایئر ویز پہ اترتے ہیں اور خراب ہو جاتے ہیں، فنی خرابی آتی ہے، وہ ہماری رن ویز پہ اترتے ہیں، کچھ دیر بعد اپنی پرواز واپس لیتے ہیں اپنے ملک کی جانب۔ یہ ایسی کیا فنی خرابیاں ہوتی ہیں جو پی ایم ایل این کے دور میں ہی آنا ہوتی ہیں؟ میں تو حیران ہوں کہ پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ بھی ہے، پی ٹی آئی کی گورنمنٹ بھی رہ چکی ہے، اس میں تو کبھی ایسی فنی خرابیاں نہیں آئیں۔ اچانک دورے ہوتے ہیں، مودی صاحب آتے ہیں، وہ نواز شریف صاحب کی شادیوں میں بھی آتے ہیں، بن بلائے مہمانوں کی طرح آتے ہیں، بغیر سیکیورٹی کلیئرنس کے آتے ہیں، تو ایسے کیسے ہو سکتا ہے؟ اوبیسلی جب پاور پلانٹ جہازوں میں آنے ہوں گے تو بھائی جان ایسا ہی ہوگا، ہنگامی لینڈنگز جب تک یہ ہوتی رہیں گی، آپ سمجھ لیں، جو میرا تو خیال ہے جو بقیہ پاور پلانٹ ہے وہ بھی آ چکا ہوگا۔ خیر، یہ کون سا کوئی بڑی بات ہے؟ اس ملک میں اسحاق ڈار جیسے لوگ پرائم منسٹر کے جہاز میں بیٹھ کے مفرور ہو جاتے ہیں، تو ایک پاور پلانٹ، معذرت چاہوں گا اس کے لیے، طبیعت ٹھیک نہیں ہے، ایک پاور پلانٹ کا آنا اس ملک میں کون سا کوئی بڑی بات ہے؟ ہمارے ملک کے مفرور قیدی اشتہاری لوگ جو ہیں پرائم منسٹر آف پاکستان کے اسپیشل جہاز میں بیٹھ کے جاتے ہیں، اور خبر یہ مل رہی ہے کہ آج کے روز ہمارے جو بگوڑے ہیں وہ ایئر فورس کے جہاز میں بیٹھ کے آئیں گے ملک پاکستان کے اندر، اور آ کے اپنا سینیٹر کا حلف لیں گے۔ اگر ایک مفرور آدمی، ایک کرپٹ آدمی، ایک چور آدمی آ کے حلف لے سکتا ہے، تو میرا آپ سے سوال ہے، اس ملک پاکستان نے جو 70% عدالتوں سے جو مجرم ہے، جو اڈیالہ جیل ہوگی یا دیگر جیلوں میں موجود ہے، وہ 70% لوگ کسی نے مرغی چوری کی ہے، کسی نے کسی کی جیب کاٹی ہے، کسی نے کسی کا 5,000 10,000 لیا، تو بھاجن ان کو بھی چھوڑ دیں۔ اللہ عدلیہ سے ہاتھ باندھ کے درخواست ہے کہ جو آپ نے چھوٹے چھوٹے مجرم پکڑے ہیں، خدا را ان کو چھوڑ دیں، ان سے یہ ملک کا دیوالیہ نہیں ہو رہا۔ یہ دیوالیہ یہ ہمارے اسحاق صاحب جیسے جو بڑے بڑے جو ہمارے دانشور ہیں ان کی وجہ سے ہو رہا ہے۔ خیر، اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد، ہمارا کچھ نہیں ہو سکتا بھائیوں، ہم ایسے ہی رہیں گے۔ خدا حافظ۔